अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में आप नॉवेल बिन मांगी दुआ का समर सुनेंगे और पढ़ेंगे। इस नॉवेल की राइटर हैं सेher मलिक और इस नॉवेल का आज पहला हिस्सा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। वो रहा चांद। ज़ूफ़शा की आवाज़ पर सारे चेहरे खुद ब खुद ज़ूफ़शा की तरफ मुड़ गए। उसकी उंगली की सीध में सब ने रमज़ानुल मुबारक का बारीक तार जैसा चांद देख लिया। हर तरफ मुबारक सलामत का शोर मच गया। मस्जिदों के लाउड स्पीकर्स से आती आवाज़ें, मोतिये और रात की रानी की मिली जुली खुशबू और इस छोटी सी छत पर गहमा गहमी बहुत भली लग रही थी। तभी फराज की नज़र मुंह बनाकर उतरती ताबिंदा पर पड़ी। वो तेज़ी से उसकी तरफ लपका। क्या हुआ? रेलिंग पकड़कर सीढ़ियों पर झुकते हुए उसने पूछा। मुझे फिर चांद नज़र नहीं आया, मुंह बनाकर बच्चों सी मासूमियत से उसने कहा। तो फराज को बेसाख्ता हंसी आ गई, जो उसने कमाल महारत से छुपा ली, क्योंकि इस वक्त हंसने का मतलब रमज़ान की पहली इशा और तरावी कज़ा करना था। 2 घंटे उसे मनाने के लिए जो चाहिए थे। उसके बाद दादा जान की डांट फटकार अलग। क्यों नज़र नहीं आया? सबने तो देख लिया। मुझे क्या पता, हो सकता है चांद की मेरे साथ कोई दुश्मनी हो। उसके संजीदा जवाब पर भी उसे हंसी आई थी। हो सकता है, आखिर इतनी खूबसूरत जो हो, उसने बगौर देखते हुए कहा। तो वो मज़ीद तब गई। जानती हूँ, सब जानती हूँ, तुम भी सबकी तरह मेरा मजाक उड़ा रहे हो। उड़ा लो, बस मैंने सोच लिया है, अब्बू से नज़र की ऐनक मंगवाऊंगी मैं। वो हैरान हुआ। नज़र की ऐनक? क्यों? ठीक तो है तुम्हारी नज़र? कहाँ ठीक है? ठीक होती तो चांद तो नज़र आता मुझे। देखा नहीं, ज़ूफ़ी आपी को हर साल चांद सबसे पहले नज़र आ जाता है, सिर्फ इसलिए कि उनके पास नज़र का चश्मा है। उसकी तोजी पर फराज का दिल चाहा ऊंचे ऊंचे फलक शगाफ के कहे लगाए। उनके पास उनका चांद है, तभी तो। सामने कुछ फासले पर शर्माती ज़ूफ़शा को सुफियान गहरी नज़र से देख रहा था। फराज ने उन्हें देखते हुए ज़ुमानी बात की थी, लेकिन हाय किस्मत ताबिंदा के सर से गुजर गई। हैं, आप ही के पास चांद कहाँ से आया? सबके पास अपनी अपनी किस्मत का चांद होता है। ज़ूफ़शा के पास भी है। नीचे से आने वाली आवाज़ें सुनकर सब धीरे धीरे नीचे उतरते जा रहे थे। उसकी बात सुनकर ज़ूफ़शा शर्मीली सी मुस्कुराहट के साथ सर झुकाकर सीढ़ियाँ उतर गई, जबकि सुफियान और फैज़ान उसके पास रुक गए। मेरी किस्मत का चांद किधर है फिर? उसने इश्तियाक से पूछा। तो पास खड़े सुफियान फैज़ान की दबी दबी हंसी ने उसकी समात पर दस्तक दी। वो तो तुम्हें खुद देखना पड़ेगा ना। रहने दो, आसमान का चांद तो कभी नज़र नहीं आया, किस्मत का चांद कहाँ से नज़र आएगा? वो मुंह बनाकर नीचे उतर गई, जबकि पास खड़े सुफियान फैज़ान के कहे उबल पड़े। यार फराज, तेरा कुछ नहीं हो सकता। नीचे जाते हुए उसने सुना ज़रूर, लेकिन सर झटक कर अम्मी के पास चली गई, जहाँ ताई नफीसा और चाची बतूल भी बैठी थीं। दादा जान उनके साथ रहते थे। हालांकि कितनी बार ताया और चाचू ने उन्हें कहा था कि वो उनके साथ भी रहा करें। तीनों भाइयों के घर गली में एक साथ ही तो थे, लेकिन दादा जान को मंझला बेटा इतना प्यारा था कि उन्होंने बड़े और छोटे बेटों की गुजारिशात को पसे पुश्त डाल दिया था। अब कोई त्यौहार हो, सब इसी घर में इकट्ठे होते थे। यहाँ तक कि सारा साल अपने अपने घरों में अलहदा खाने पकाने वाले भाई भी सहर इफ्तारी इसी घर में करते थे। तीनों भाई खर्च मिलकर करते और खवातीन मिलकर सहर इफ्तारी बनाती। ताक रातें भी मुश्तरका तौर पर जाग कर गुजारी जाती। अस्सलाम वालेकुम, चांद मुबारक, आवाज़ बुलंद कहकर वो अम्मी के पास जा बैठी, जहां अम्मी सहरी के लिए हिदायत जारी कर रही थी। ज़ूफ़ी, चूल्हे पर दूध चढ़ा है, जाकर दही लगाओ और सहरी के लिए आटा भी गूंद लो। अम्मी, दही सहरी तक जम जाएगा? ज़ूफ़ी ने घड़ी पर नज़र डालते हुए पूछा। हाँ हाँ, जम जाएगा, इतनी तो गर्मी है। और शर्मीन, तुम भी जाओ किचन में। आधा आटा तुम गूंद लेना, आधा ज़ूफ़ी गूंद देगी, बाकी मैं अभी उठकर सालन बना लेती हूँ।
ताई नफीसा ने सफाई की आदत सास से चुराई थी। न उनकी सास बाहर की चीज़ों से मुतमईन होती थी, न वो, इसीलिए ज़्यादातर अशियाँ उनके घर में ही तैयार होती थीं। दूध के लिए उनके भाई के पास उन्होंने 2 गायें रखवा दी थीं। वहीं से इन तीनों घरों का दूध आ जाता था। इसी दूध से दही, मक्खन और देसी घी बनाया जाता था। और रमज़ानुल मुबारक में तो घर के तमाम अफराद देसी घी से चुपड़ी रोटी, सालन या घी शक्कर के साथ खाते, लस्सी पीते और दही के बड़े बड़े प्याले खाते। ये अलग बात कि बच्चों में से अक्सर ये सब खा नहीं पाते थे। ऐसे में दादा जान खूब खिंचाई करते, ये है हमारी नई नस्ल, ये हमारी विरासत, हमारे विरसे को आगे लेकर चलेंगे। हड्डी पर मांस नहीं, जिस्म में जान नहीं, आधा दिन गुजर जाए तो बेदम हो जाते हैं। अरे हम रोजे रखकर तपती गर्म दोपहरों में अपने बाबा के साथ खेतों में काम करवाते थे। मैं बूढ़ा, अब भी तुम 10 जवानों पर भारी हूँ। दादा जान की बातें सुनकर वो सब तौबा तौबा किया करते थे। हाँ बना लिया है, जाकर भेजती हूँ। और ताबिंदा उठ जाकर कोई काम देख, जवाब देते उन्होंने पाँव पसार कर लेटते हुए ताबिंदा को भी झाड़ा। मैं क्या काम देखूं, कोई काम है ही नहीं। आप ही और शर्मीन बाजी गई तो हैं, निमरा समरा भी इधर ही होंगी। मुंह पर हाथ रखते उसने जमाई रोकी। खाना खाते ही कमबख्त नींद नाजिल हो जाती थी। अम्मी ने उसके जवाब पर उसे घूरा, जो कमाल बेनियाजी से उसने नज़रअंदाज कर दिया। खाने के बर्तन पड़े हैं, चल के धो, और सालन के मसाले के लिए लहसुन प्याज लाकर दे मुझे। वो जानती थी ताई जान ने कह दिया है तो अम्मी अब उसे उठाकर ही दम लेंगी, इसीलिए कुछ कहे बिना उठ गई। इसे खाना पकाना, सीना परोना भी सिखाओ, आखिर को कल ब्याह करना है, ससुराल जाकर नाक कटवा देगी। ताई जान की बात पर उसे खूब गुस्सा आया था। मैं शादी ही ऐसे घर में करूंगी जहां ढेर सारे नौकर चाकर हों और मुझे उठकर पानी पीने की भी ज़रूरत ना पड़े। उसके जवाब पर जहां ताई जान का मुंह खुला का खुला रह गया था, वहीं अम्मी ने भी अपना सर पीट लिया था। तपाई पर पड़ा स्टील का गिलास उन्होंने पूरी कुव्वत से उसकी तरफ उछाला था, जो उसके झुकाई देने पर शोर मचाता ज़मीन पर जा गिरा था। कैसी बदजुबान, बेलिहाज और निकम्मी लड़की थी, जिसे उनका बेटा उनकी बहू बनाने का अरमान सजाए बैठा था। अगरचे कभी किसी ने कुछ कहा नहीं था, फिर भी अपने बेटे की नज़रें वो खूब पहचानती थीं। उन्होंने सोच लिया था जिस दिन फराज ने उनके सामने ताबिंदा का नाम लिया, वो हाँ करने की बजाय उससे भी ना करवा कर ही दम लेंगी। भाभी बच्ची है, दरगुजर कर दें, समझ जाएगी। देवरानी की बात पर नफीसा बेगम ने सर हिला दिया था। उनका जहन अभी भी अपनी ही सोचों में गुम था। जोहर की नमाज अदा करते ही सारी लड़कियां सोने के लिए बैठक में चली गईं। एक तो बैठक बाकी कमरों की निस्बत कुशादा थी और दूसरा तमाम कमरों में सबसे ठंडी भी। कुछ साल पहले दादा जान की ख्वाहिश पर गली में खुलने वाली खिड़की के बाहर एयर कूलर भी रख दिया गया था, जिसकी वजह से गर्मियों में बैठक उनके लिए जन्नत की शक्ल इख्तियार कर लेती थी। ताबिंदा ने एक नज़र इन सब लड़कियों पर डाली और कसमसाती हुई उठ बैठी। आज सहरी में ज़ूफ़शा की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए अम्मी ने उसे सहरी में मदद के लिए उठा लिया था। और फिर नमाज और तिलावत से फारिग होकर वो ऐसा सोई कि 12 बजे आँख खुली और अब सब सो रहे थे और वो करवटें बदल रही थी। बैठकर उसने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई तो सोफे पर पड़े तकिए के नीचे से अम्मी का मोबाइल झांकता दिखाई दिया। अम्मी, ताई और चाची नमाज के बाद के वज़ाइफ में मशगूल थीं। खामोशी से बिना आहट किए उसने मोबाइल उठाया और चोरों की तरह दबे पांव बैठक से बाहर निकल गई। गेम खेलने के लिए दादा जान के कमरे से बेहतर कोई जगह नहीं थी, लेकिन रोज़े में गेम खेलते देखकर वो ताबिंदा की तबीयत दुरुस्त कर देते। मोबाइल को वो यूं भी शैतानी चरखा कहा करते थे और गेम सरासर वक्त का ज़िया। बंदा कुरान खोल ले, तस्बीह पकड़ ले, वक्त भी कट जाएगा और सवाब का सवाब। पिछले रोज़ों में उन्होंने उसे टीवी देखते हुए देखकर जो कहा था उसे मनोअन याद था। एक नज़र पीछे देखकर उसने सीढ़ियों की तरफ कदम बढ़ाया ही था कि चाचू से टकरा गई। मोबाइल हाथ से छूटकर ज़मीन बोस हो गया। ज़मीन पर बैटरी, कीपैड और मोबाइल के दीगर हिस्से टुकड़ों में पड़े थे। चाचू को देखकर तो उसकी जान ही निकल गई थी। कहाँ जा रही थी फ़ोन लेकर?
اس کے جواب دینے سے پہلے امی اور تائی بھی شور سن کر آ گئی تھی۔ چاچو چارجنگ پہ لگانے جا رہی تھی۔ لڑکھڑاتے لہجے میں اس نے جھوٹ بولا۔ پتہ نہیں لوگ کیسے اتنے بڑے بڑے جھوٹ بول لیتے ہیں، مجھ سے تو ایک بے ضرر جھوٹ بھی نہیں بولا جاتا۔ اس نے دکھ سے سوچا۔ تابندہ جھوٹ بول رہی ہو نا؟ تائی جان نے اس کا جھوٹ پکڑا۔ جی، امی کو پتہ ہے میں کیا کرنے لگی تھی۔ مزید شامت سے بچنے کے لیے وہ کہہ کر تیزی سے اندر گھس گئی۔ گیم کھیلنے لگی ہوگی، ایک ہی تو اس کا کام ہے۔ امی نے جھک کر موبائل کے ٹکڑے سمیٹے۔ تم آج کیسے آ گئے جلدی؟ تائی جان نے دیور سے پوچھا۔ دکان کے کام سے آیا تھا، سوچا بھائی جان کا پیغام بھی خود ہی دیتا چلوں۔ شام کو بھائی جان کے کچھ دوست افطاری پر آ رہے ہیں، انتظام رکھیے گا، بلکہ وہ لوگ عین افطار کے وقت آئیں گے، ان کے آنے سے پہلے ہی میز لگوا دیجیے گا۔ چلو ٹھیک ہے، میں بھی کہوں 2 روزے کیسے سکون سے گزر گئے، ورنہ تو پہلے روزے سے ہی ان کا افطار پروگرام شروع ہو جاتا ہے، کہہ کر تائی جان بھی اندر چلی گئیں۔ وہ ان کے آنے تک منہ لپیٹ کر لیٹ چکی تھی۔ اسے پتا تھا سب کی نیند کا لحاظ کرتے ہوئے امی ابھی چپ رہیں گی اور بعد میں بھول بھال جائیں گی، پھر باسی کڑی کو کتنے بھی ابال اٹھیں، تائی جان کے یاد دلانے پر بھی امی انسنی کر جائیں گی۔ نیند کا ناٹک کرتے ہوئے اسے سچ میں نیند آ گئی۔ آنکھ کھلی تو عصر کا آخری وقت تھا، وہ اکیلی ہی پڑی سو رہی تھی، جانے کب سب اٹھ کر چلی گئیں۔ نماز ادا کر کے وہ بھی کچن میں چلی آئی۔ بہن کی طبیعت کا خیال تھا، ورنہ نماز کے فوراً بعد وہ دادا جان کے پاس جا بیٹھتی تھی اور پھر افطار کے دسترخوان پر ہی جانے کے لیے اٹھتی تھی۔ زوفشاں اور نمرہ پھل کاٹ رہی تھی، امی پکوڑے تل رہی تھی، جبکہ شرمین دہی بلے بنا رہی تھی۔ وہ زوفشاں کے پاس پیڑھی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ طبیعت ٹھیک ہو گئی آپی؟ سرخ سرخ سیبوں کا شوپر اپنے آگے سرکاتے ہوئے اس نے زوفشاں سے پوچھا۔ ہاں اللہ کا شکر ہے، ورنہ مجھے تو ڈر تھا کہ آج میرا روزہ ہی رہ جائے گا۔ آستین سے ماتھا پوچھتے زوفشاں نے جواب دیا۔ اور یہ بتاؤ آج پھر نہیں گئیں پڑھنے؟ یہ وہ موضوع تھا جس سے تابندہ کی جان جاتی تھی۔ روزہ رکھ کر تو وہ ایک کے بعد دوسری سیڑھی نہیں چڑھتی تھی کہ کہیں کھایا پیا ہضم ہو گیا تو روزہ لگنے لگے گا، اور یہاں اسے 7-8 منٹ کی مسافت طے کر کے ٹیوشن پڑھنے بھیجا جا رہا تھا۔ وہ خاموشی سے سیب کی کاشیں کاٹ کاٹ کر رکھنے لگی کہ اس وقت خاموشی ہی بھلی تھی۔ یوں ہی تو بڑے بزرگ نہیں کہ گئے، ایک چپ 100 سکھ۔ یہ بھلا کیوں پڑھنے جانے لگی؟ پیسے تو درختوں پر اگتے ہیں نا، مہینہ ختم ہوا نہیں اور مہارانی کا فیس کے لیے واویلا مچا نہیں۔ بھلا اگر پڑھنے ہی نہیں جانا تھا تو آگے داخلہ کیوں لیا؟ رزلٹ آ جاتا تو پھر دیکھی جاتی۔ امی کھولتے تیل میں پکوڑے ڈالتے ہوئے گرمی اس پر نکال رہی تھی۔ محاورہ غلط ہو گیا، شاید لکھنے والے نے لکھا ہو 100 چپ 100 سکھ۔ اپنی سوچ پر اسے خود ہی ہنسی آئی۔ شرم نام کی کوئی چیز ہے کہ نہیں؟ اب تو ڈانٹ پر بھی ہنسی چھوٹ رہی ہے۔ امی چلی جاؤں گی کل، اب غصہ ختم کریں۔ پتہ بھی ہے روزے میں 2 قدم چلنے سے ہی میرا بی پی لو ہونے لگتا ہے، اور باجی کا گھر تو پھر ایک گلی چھوڑ کر وہ لمبی گلی کے آخری کونے پر ہے۔ وہ سچ میں رونقی ہو رہی تھی۔ روزے میں پڑھنے جانے کا خیال ہی سہانے روح تھا۔ ارے کیا ہوا چچی جان؟ نصیب دشمنا کسی کی شامت آئی لگ رہی ہے مجھے۔ فراز جانے کب اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہوا تھا، اس کی بات پر وہ تپ گئی تھی۔ ہاں تم ہو لو خوش، میں ہی تو ہوں تمہاری سب سے بڑی دشمن۔ بڑا سکون ملتا ہے نا مجھے رلا کے۔ اس کا موڈ بری طرح آف ہوا۔ روتے ہوئے پیڑھی دھکیل کر وہ دھپ دھپ کرتی دادا جان کے کمرے میں چلی گئی۔ فراز حیران پریشان کھڑا رہ گیا تھا۔ اسے کیا ہوا؟ امی نے ٹیوشن سے چھٹی پر ڈانٹا ہے، زوفشاں نے مسکراہٹ دبائی۔ چلو پھر ٹھیک ہے، وہ بھی مطمئن ہو گیا۔ غصے کے مارے وہ افطاری کے لیے بھی باہر نہیں آئی۔ اسے لگا اسے کوئی نہ کوئی افطاری پہ بلا لے گا، لیکن یہ اس کی خام خیالی تھی۔ اذان پر اس نے کمرے میں پڑے جگ میں سے نکال کر پانی پیا اور عصر کے وضو سے ہی مغرب کی نماز پڑھ لی۔ بھوک سے اس کا برا حال ہو رہا تھا اور باہر جا کر وہ خود کو کمزور ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی، اسی لیے خاموشی سے بھیڑ چھٹنے کا انتظار کرنے لگی۔ سب چلے گئے تو وہ باہر آ گئی۔ کچن میں صرف زوفشاں ہی تھی، اور بھلا بہنوں سے کیسا پردہ؟ نپے تلے قدم اٹھاتے وہ کچن کی طرف چل پڑی۔ زوفشاں دوپٹے سے ہاتھ پونچھتی بیٹھک کی طرف جا رہی تھی۔
جہاں سفیان دھونے والے برتن اور افطاری کی بچی کچی اشیاء لیے کھڑا تھا، وہ وہیں گرل کے ساتھ کمرے کی دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ زوفشاں برتن لے کر پلٹنے لگی تو سفیان نے آواز دے کر روک لیا۔ زوفی، طبیعت کیسی ہے اب؟ اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ہوں اب تو، جھکی نظروں سے اس نے جواب دیا۔ اپنا خیال نہیں رکھتی نا؟ میرے پاس آؤ گی تو دیکھنا میں کیسے خیال رکھوں گا، سفیان نے گہری نظروں سے اسے کہا تو اس نے شرمیلی سی مسکراہٹ سے سر جھکا لیا۔ تابندہ بھوک سے بے حال ہو رہی تھی اور اس کی نظریں کچن کی طرف لگی تھیں، اس لیے اس نے دیکھا نہیں۔ دیکھ بھی لیتی تو اس کی سمجھ میں ایسے معاملات نہیں آتے تھے۔ البتہ کمرے میں بیٹھی تائی جان اور چاچی بطول نے انہیں دیکھا تھا۔ سفیان کی بات اگرچہ انہیں سنائی نہیں دی تھی، لیکن زوفشا کے چہرے پر گلال جذبوں کی پوری تشہیر کر رہا تھا۔ ایک وقت تھا ہم لوگ سگے بھائیوں کے سامنے کھڑے ہوتے بھی گھبراتے تھے، اب تو جانے کیسی ہوا چلی ہے، نہ آنکھوں میں حیا ہے نہ بڑوں کا لحاظ۔ لڑکیاں پہلے تو لڑکوں کو پیچھے لگا لیتی ہیں، پھر شادی ہو جائے تو لڑکے انہی لڑکیوں کے پیچھے ماں باپ کے منہ کو آتے ہیں۔ میں تو کہتی ہوں کبھی بھی لڑکے کی مرضی کی جگہ شادی نہ کرو، نہیں تو سمجھو لڑکا ہاتھ سے نکل گیا۔ اپنی مرضی سے ایسی بہو لاؤ جو دب کر رہے، اگر کوئی اونچ نیچ کر بھی دے تو کیا، لڑکا تو یہی کہے گا نا کہ بھائی اپنی مرضی سے لائے تھے اب خود ہی سنبھالو، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں۔ وہ کون سا مسئلہ ہے بھلا جس کا حل نہیں سوائے بے حیائی اور بے غیرتی کے؟ تائی کو ان کے خیالات شاید پہلے سے معلوم تھے، لیکن اب یہی خیالات الفاظ کے لبادے میں اتنے بھیانک لگ رہے تھے کہ وہ کچھ سوچ نہیں سکی۔ اندر بیٹھی بطول کا دل تو ان کی باتوں نے ہلا ہی دیا تھا۔ زوفشاں خوش شکل، حافظ قرآن، گھرداری میں طاق اور سب سے بڑھ کر ان کے بیٹے کی خواہش تھی، جس پر آمین کہتے انہوں نے عید پر نکاح اور مہینے بعد نمرہ کی شادی پر رخصتی رکھی تھی۔ لیکن اب بھابھی کی باتوں نے ان کے لیے سوچ کے مزید دروا کر دیے تھے۔ من چاہی بیویوں کے آنے کے بعد دونوں بھائیوں نے جس طرح بیوہ ماں سے صرف نظر کیا تھا وہ اچھی طرح جانتی تھیں، اور پھر ماں کے آخری ایام کی اذیت کی تو وہ خود گواہ تھیں، تو کیا ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہونے والا ہے؟ اس سوچ نے انہیں بھری شام میں کپ کپا دیا تھا۔ حسب معمول دیر تک سونے کی وجہ سے سب کے سو جانے کے باوجود اس دوپہر بھی اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ تبھی کچن میں ہلکی سی کھٹ پٹ کی آواز سن کر کچن میں چلی گئی۔ فراز فریج میں منہ دیے کھڑا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ عین اس کے کندھے کے پاس زور سے چلائی۔ وہ جلدی میں مڑا تو بری طرح اس سے ٹکرا گیا۔ وہ گرتے گرتے بچی۔ میں دودھ لے کر آیا تھا، سوچا خود ہی رکھ جاؤں، بھرے منہ کے ساتھ اس نے بمشکل جواب دیا۔ تابندہ نے تو اس کا جواب سنا بھی نہیں، وہ تو پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کے پھولے ہوئے گال دیکھ رہی تھی جن میں کیا کچھ بھرا ہوا تھا۔ تم نے روزہ توڑ دیا؟ صدمے کے مارے اس کی آواز ہی نہیں نکل پا رہی تھی۔ نہیں تو اصل میں روزہ نہیں رکھا میں نے، گھر میں تو فریج میں صرف پانی کی بوتلیں منہ چڑھا رہی ہیں یا کچی سبزیاں اور گوشت، سوچا دودھ کے بہانے کچھ کھا لوں۔ تمہیں تو پتا ہے مجھ سے بھوک بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی، بس اسی لیے۔ اسے بتانے کے ساتھ ساتھ وہ فریج سے مختلف کھانے کی چیزیں جیب اور منہ میں بھرتا جا رہا تھا۔ میں دادا جان کو بتا دوں گی، وہ خود تمہیں دیکھ لیں گے۔ اگلے پچھلے بہت سے حساب بے باک کرنے کا اس سے اچھا موقع اسے کہاں ملنے والا تھا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، سمجھی؟ وہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ جواب دیتی، فراز کے عقب سے دائی جان کی آواز ابھری۔ یہ بھری دوپہر تمہاری جان کو کون سی مصیبت پڑ گئی جو سارے کام دھندے چھوڑ کر یہاں آ پڑے؟ تابندہ کو دیکھ کر تو جیسے ان کی آنکھوں میں چنگاریاں نکلنے لگی تھی۔ ان کا دل تو چاہ رہا تھا اسی بہانے اس کا مزاج درست کر دیں۔ دودھ دینے آیا تھا، سوچا سب سو رہے ہوں گے سوائے اس ویلی مخلوق کے، تو اسی کو آواز دی تھی، چلو اب دودھ ڈال کر برتن خالی کر دو، جاتے ہوئے لے جاؤں گا۔ ماں کو جواب دے کر وہ اس کی طرف پلٹا۔ وہ جانتی تھی تائی جان مطمئن ہوئی یا نہیں، اب اس مضبوط بہانے کے آگے کچھ نہیں بولیں گی۔ ہوا بھی یہی، وہ بڑبڑاتے ہوئے واپس چلی گئیں تو اس کی جان میں جان آئی، جانے کیوں تائی جان سے اس کی جان جاتی تھی۔ شکریہ، دودھ ڈال کر برتن دھوتے ہوئے اس نے بنا مخاطب کیے کہا، تو وہ قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ کس بات کا؟
जानते हुए अनजान बनना ज़रूरी है क्या? वो कहना चाहती थी ताई जान से बचाने का, फिर बात बदल गई। यही अगर मैं कहूँ तो? क्या मतलब? बस यही, तुम्हारी बात हर बात ख़त्म कर जाती है। उसने शेल्फ पर मुक्का मारा। वैसे तुम्हारी खुशबू बहुत जालिम है। थोड़ी देर पहले का मंजर याद करते हुए उसने खोए खोए लहजे में कहा, मुझे लगता है तुम्हें तुम्हारे ही पसीने की बू चढ़ गई है, जो यूं उल्टी सीधी हाँक रहे हो। बर्तन उसके पास रखकर वो बाहर निकल गई। बेवकूफ़, कौरजोक कहकर बर्तन उठाकर वो भी बाहर चला गया। नॉवेल बिन मांगी दुआ का समर का पहला हिस्सा आपको कैसा लगा? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।